अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। सबसे पहले आप सबको ईद मुबारक गुज़िश्ता। मैं 3 दिन के बाद इस यूट्यूब चैनल पे लौट रहा हूँ। इन 3 दिनों में पाकिस्तान के हवाले से दुनिया में बहुत सी डेवलपमेंट्स हुई हैं। लेकिन मैं उन तमाम डेवलपमेंट्स की तरफ नहीं जाना चाहता, मैं एक स्पेसिफ़िक इश्यू उठाना चाहता हूँ। वो इश्यू एक क्वेश्चन की शक्ल में है, क्या चाइनीज़ एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट से पीछे हट रही है? क्या चाइनीज़ एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट के साथ अपने रिलेशनशिप को डाउनग्रेड कर रही है, कर चुकी है? क्या चाइनीज़ एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को खुल्लम खुल्ला या बहुत एक कह लें कि अपने तरीके से डिस्प्लेजर का मैसेज और पैगाम दे रही है? ये एक ऐसी सूरत हाल है जिसकी तरफ मैंने अपने वीलॉग्स में अपने एनालिसिस के ज़ोर पे कई दफ़ा इशारा करने की मैंने कोशिश की। इनफैक्ट मैंने जब मार्च 2022 में इन वीलॉग्स का सिलसिला शुरू किया रिजीम चेंज के ऑपरेशन के हवाले से, रिजीम चेंज तो हुआ जाके 10 अप्रैल को, लेकिन मैंने मार्च 2022 में अभी डोनाल्ड लू की मीटिंग हुई ही नहीं थी। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको जो समझना चाहे वो समझ सके। अभी डोनाल्ड लू की और एम्बेसडर असद मजीद की मुलाकात हुई ही नहीं थी, तो मैंने इस्लामाबाद से बैठ के इस नाचीज़ ने ये शोर मचाना शुरू कर दिया था कि एक रीजनल चेंज लाने की कोशिश की जा रही है, जिसमें पाकिस्तान को चीन से डिस्टेंस करने की कोशिश की जाएगी, पीछे हटाया जाएगा और एक पूरी रीजनल रीओरिएंटेशन करने की कोशिश की जा रही है। तो इस टाइम पीरियड में ये जो सवा 2 बरस हैं, मैंने कई दफ़ा इस तरफ इशारा किया कि पाकिस्तान और चीन रिलेशनशिप जो हैं, वो मुतासिर हो सकते हैं। लेकिन इस वक़्त मैं ये सवाल क्यों उठा रहा हूँ? इस वक़्त सवाल इसलिए उठा रहा हूँ कि एक बड़ी क्रेडिबल इंटरनेशनल पब्लिकेशन दी डिप्लोमैट ने, जो फ़ोकस ही करती है चाइना और चाइना के गिरदो-नवाह में जो रीजन है, एशिया पैसिफ़िक, उसके पावर डायनामिक्स पे फोकस करती है और चाइना के अंदर की डेवलपमेंट्स पे फोकस करती है। चाइना यूएस रिलेशनशिप, चाइना वेस्ट रिलेशनशिप, चाइना इंडिया रिलेशनशिप, चाइना एशिया पैसिफिक रिलेशनशिप पे ये पब्लिकेशन फोकस करती है। इस पब्लिकेशन में एक बहुत सब्सटेंटिव आर्टिकल छपा है। आर्टिकल लिखने वाली शख्सियत भी एक पाकिस्तानी ओरिजिन एक्सपर्ट है, लेकिन ये एक ऐसी पब्लिकेशन है जिसमें जब आर्टिकल छपता है तो वैसे ही नहीं छप जाता। उसको पहले स्क्रूटनाइज़ किया जाता है, उसका एक एनालिसिस होता है, उसकी तमाम असेसमेंट जो है उसे चेक किया जाता है। और ये आर्टिकल जो है, इसका उन्वान ये है, इस चाइना सोरिंग ऑन पाकिस्तान। सोरिंग का मतलब ये है कि क्या चाइना पाकिस्तान से डिसइल्यूजन्ड है, डिससैटिस्फाइड है। आर्टिकल लिखा है डॉक्टर इरम अशरफ ने, जिन्होंने बरतानिया की एक यूनिवर्सिटी से डॉक्टरेट पीएचडी किया है, और वो चाइना पाकिस्तान रिलेशनशिप और चाइना की जो पावर डायनामिक्स है उस पे रिसर्च कर रही हैं। इस हवाले से बहुत जल्दी मेरा ख्याल है उनकी किताब भी इस हवाले से सामने आएगी। अब जब ये आर्टिकल छपा, सामने आया है 2-3 दिन पहले, तो इसके ऊपर पाकिस्तान की ब्लॉगोस्फियर और मार्केट में भी कमेंट किया है लोगों ने, और पाकिस्तान की बाज़ पब्लिकेशंस ने भी इसका ज़िक्र किया है। लेकिन मैंने वो तमाम कमेंट और एनालिसिस देखा है, मैं समझता हूँ वो प्रोफेशनल इनफ नहीं है, उसमें चीज़ों को सही तरह से समझा नहीं गया, और जो कुछ हो रहा है उसको उसके सही पैराहे के अंदर और कॉन्टेक्स्ट में एक्सप्लेन नहीं किया गया। इसलिए मैं इस वीलॉग के अंदर ये कोशिश कर रहा हूँ कि मैं अपने व्यूअर्स को ये बता सकूँ कि ये डायनामिक्स क्या हैं और आर्टिकल क्या कहता है। देखें, ये जो आर्टिकल डॉक्टर इरम अशरफ ने लिखा है डिप्लोमेट के अंदर, जो पाकिस्तानी नजाद स्कॉलर हैं, अ, उन्होंने एनालिसिस किया है चाइना पाकिस्तान बायलैटरल जो स्टेटमेंट्स होती हैं, जब मुलाकातें होती हैं हाई लेवल की, तो जब फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान इमरान खान की 2018 की जो मुलाकात के बाद जो जॉइंट स्टेटमेंट इशू हुई, फिर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ की जो अप्रैल मई 2022 में जब इमरान खान की हुकूमत हटाई जा चुकी थी, फिर जो स्टेटमेंट इशू हुई, फिर 2023 में जब प्राइम मिनिस्टर अनवार काकड़ साहब वहाँ गए, फिर जो स्टेटमेंट इशू हुई, और अब जब जून के महीने में प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ वहाँ पे गए हैं, और उसके बाद जो बायलैटरल स्टेटमेंट इशू हुई है दोनों मुल्कों की तरफ से, इसका एक बहुत ही साइंटिफिक, लॉजिकल, वर्ड बाय वर्ड किस्म का एनालिसिस किया है डॉक्टर इरम अशरफ ने डिप्लोमेट के लिए। ये एनालिसिस ये कहता है कि 2018 से 2022 तक, याद रखिए कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान भी 2022 में गए थे। 2018 फिर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का विज़िट, उसके बाद जब शहबाज शरीफ का विज़िट होता है समवेयर इन द अप्रैल मई ऑफ 2022, तो चाइनीज़ स्टेटमेंट ये रीअफ़र्म करती है कि चाइनीज़ फ़ॉरेन पॉलिसी में
पाकिस्तान इज़ दी हाईएस्ट प्रायोरिटी, जो एग्जैक्ट वर्ड वो यूज़ करते हैं वो हाईएस्ट प्रायोरिटी है। और उसके बाद 2023 की जो स्टेटमेंट है अनवारुल हक काकड़ साहब के विज़िट के ऊपर, और उसके बाद अब जो शहबाज शरीफ साहब के विज़िट पे है, वहाँ पर चाइनीज़ ने उस टर्म को चेंज कर दिया है, उसे हाईएस्ट प्रायोरिटी से इन चाइनीज़ फॉरेन पॉलिसी उन्होंने अब प्रायोरिटी, पहले था कि चाइना पाकिस्तान रिलेशनशिप और दे हैव हाईएस्ट प्रायोरिटी फॉर चाइना, अब उसे चेंज करके कर दिया गया है दे हैव अ प्रायोरिटी। यानी इसमें उन्होंने एक तरह से चाइनीज़ पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप देखें तो ज़मीन और आसमान का फ़र्क डाल दिया। मैंने अपने पिछले बाज़ वीलॉग्स में आपको एक्सप्लेन किया था कि चाइनीज़ एक बड़ी सटल सिविलाइजेशन है, मैच्योर सिविलाइजेशन है। वो उस तरह से उनका सिस्टम पॉलिटिकल इस किस्म का है कि वो उस तरह से रिएक्ट नहीं करते जिस तरह से पाकिस्तान में चीज़ों पे रिएक्ट किया जाता है या इवन अमेरिका में रिएक्ट किया जाता है। बिकॉज़ अमेरिका का जो सिस्टम है, पॉलिटिकल सिस्टम है, डेमोक्रेटिक सिस्टम है, बहुत हाइपर रिएक्टिव सिस्टम है। चाइनीज़ बहुत सटल तरीके से बात करते हैं। सो चीनी, और मैंने ये कहा था कि पाकिस्तान के अंदर जो भी डेवलपमेंट्स हो रही हैं उन्हें वो बहुत गौर से देख रहे हैं, और उनका जो रिएक्ट करने का अंदाज़ है वो बड़ा डिफरेंट किस्म का होगा। मैं आपको याद करवाऊँगा कि कहते हैं कि जब आई थिंक हेनरी किसिंजर की पहली दफ़ा माओ ज़ेतुंग से मुलाकात हुई थी 1970 में, तो हेनरी किसिंजर ने उनसे ये पूछा माओ ज़ेतुंग से, चेयरमैन माओ ज़ेतुंग से, कि व्हाट डू यू थिंक ऑफ द अमेरिकन सिविलाइजेशन, अमेरिकन सिविलाइजेशन के बारे में आपका क्या ख्याल है? तो कहते हैं कि चेयरमैन माओ ज़ेतुंग ने बड़े तौक़ुफ़ के बाद सोच के ये कहा था, इट इज़ टू अर्ली टू से। हालांकि उस वक्त भी अमेरिका की सिविलाइजेशन को 200 बरस जो है से ज़्यादा वक्त हो चुका था, लेकिन उनका कहने का यह था कि ये असेसमेंट कि अमेरिकन सिविलाइजेशन का क्या इम्पैक्ट होगा, इसकी क्या अहमियत होगी दुनिया की तारीख में, इसके लिए अभी बहुत कम वक्त जो है वो गुजरा है। इस हवाले से पाकिस्तान में जो रेजिम चेंज ऑपरेशन के बाद जो तब्दीली लाई गई है, जिसको अभी 2.25 बरस हुए हैं, तो ये तो बिल्कुल एक पलक झपकने का वक्त है, लेकिन इसके बावजूद चाइनीज़ डिसप्लेजर और डिस्टेंस जो है वो आपके सामने आ रहा है। इसकी सिग्निफिकेंस क्या है, मैं मज़ीद आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए, सबसे पहले ये आर्टिकल डिप्लोमेट का ये आर्ग्यू करता है कि चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर, द देन चाइनीज़ फॉरेन मिनिस्टर किंग गैंग जो हैं, जब वो मई 2023 में पाकिस्तान आए, यानी इमरान खान की हुकूमत के हटाए जाने के एक साल एक महीने के बाद, तो उन्होंने पाकिस्तानियों को एक फ्रेंडली एडवाइस दी पाकिस्तान को। जब वो पाकिस्तान को एडवाइस देते हैं तो इस ध्यान रखिए कि चीन पाकिस्तान का रिलेशनशिप गुज़िश्ता 50 बरस में, चूँकि पाकिस्तान में हुकूमतें बड़े अजीब व गरीब तरीके से तब्दील हुई हैं, पाकिस्तान की जो अगर कोई इलेक्टेड गवर्नमेंट्स आई भी हैं तो उनका कोई फॉरेन पॉलिसी का पर्सपेक्टिव जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद कभी भी किसी का था नहीं। तो चाइना का जो रिलेशनशिप डेवलप हुआ है चाइनीज़ एस्टैब्लिशमेंट का और वहाँ के सिस्टम का या कम्युनिस्ट पार्टी का, वो दर हकीकत पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट के साथ ही उनका रिलेशनशिप डेवलप हुआ है। अगर वो डिस्प्लेजर भी कन्वे कर रहे हैं या कोई फ्रेंडली एडवाइस भी देते हैं तो वो पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट को ही देते हैं। तो किंग गैंग जो हैं उन्होंने मई 2023 में एक फ्रेंडली एडवाइस दी, जिसमें उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को स्टेबिलिटी और सिक्योरिटी की शदीद ज़रूरत है। अब उन्होंने एक्सप्लेन भी किया कि स्टेबिलिटी जो है ये एक प्री रिक्विजिट है फॉर डेवलपमेंट के लिए, यानी आपके पास स्टेबिलिटी होगी पाकिस्तान के पास तो पाकिस्तान स्ट्रक्चरली तौर पर, इकनॉमिकली तौर पे, माशरती तौर पे डेवलप कर सकेगा। तो स्टेबिलिटी बड़ी ज़रूरी है पाकिस्तान के लिए। यानी चाइना ने ख़तरा महसूस करना शुरू कर दिया था कि पाकिस्तान में स्टेबिलिटी जो है वो नहीं है। ये मई 2023 की हम बात कर रहे हैं, अभी 9 मई का नाटक और ड्रामा नहीं हुआ था। दूसरी उन्होंने चीज़ की, उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी जो है वो होनी चाहिए पाकिस्तान के पास। और सिक्योरिटी, ज़ाहिर है कि चाइनीज़ वर्कर्स के ऊपर अटैक हो रहे हैं, और सिक्योरिटी क्यों ज़रूरी है, इसलिए कि सिक्योरिटी एक फाउंडेशन प्रोवाइड करती है किसी मुल्क, रियासत को फॉर स्ट्रेंथ एंड प्रॉस्पेरिटी। ये किंग कैंग जो फॉरेन मिनिस्टर किंग गैंग थे, ये उन्होंने एडवाइस दी मई 2023 में पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को, इस सिस्टम को। अच्छा, किंग गैंग के जाने के फ़ौरन बाद पाकिस्तान में मई 9 का नाटक जो है वो रचाया गया। अब इसकी इंटरप्रिटेशन अगर आप पाकिस्तानी पॉइंट ऑफ व्यू से करें कि पाकिस्तानी आखिर ये क्या सोच के उन्होंने ये किया, पाकिस्तानी मई 9 का जो सारा एक्सरसाइज की गई, अगर आप इसको, किसी को लफ्ज़ नाटक बुरा लगता है तो आप कह लें कि ये ऑपरेशन था। ये जो ऑपरेशन प्लान किया गया, ऑपरेशन मई 9 जो था, ये इसलिए प्लान किया गया कि पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ये समझती है कि इसके थ्रू उसने पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को और पाकिस्तान के सिस्टम को कंट्रोल किया, और जो डिसेंटिंग वॉइसेस थी उनको एक नुक्ते के ऊपर लाके कुचला।
یعنی اگر یہ ڈسینٹنگ وائسز اور فورسز الیکشن کا مطالبہ کرتے ہوئے، جو کہ سپریم کورٹ بھی کہہ رہی تھی اور ہائی کورٹس کہہ رہی تھیں، اگر سڑکوں پہ آ جاتی ہے اگلے چند ہفتوں میں تو بہت بڑا ڈیزاسٹر ہوتا. اس کو پہلے کہتے ہیں کہ نپ دا ایول ان دا بڈ، ڈنگ انہوں نے نکالنا تھا. اپنے دروازوں پہ اور گیٹس پہ بلا کے لوگوں کو گولیاں مار دی گئیں، اور یوں اس کے بعد پھر پورے ملک کو اور پوری سیاست کو، ڈسینٹنگ وائسز کو، میڈیا کو، پولیٹیکل پارٹیز کو، ورکرز کو انہیں کرمنلائز کر دیا گیا. اسے کہتے ہیں پالیٹکس میں کرمنلائزیشن آف دی پالیٹکس. تو ان کو کرمنلائز کر دیا گیا. جرنلسٹ میرے سمیت سب کو دہشت گرد قرار دے دیا گیا، اور ہزاروں لوگوں کو گرفتار کر لیا گیا، ہزاروں لوگوں کو مقدمے بنا دیے گئے، عدالتوں کو ڈیفینسو پہ ڈال دیا گیا، میڈیا آرگنائزیشنز کو شٹ اپ کال دے دی، کنٹرول کر لیا. تو انہوں نے اس کو کنٹرول پیراڈائم کے حوالے سے دیکھا، اور ان کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی کہ اگر آپ خاموشی حاصل کر لیں، سائلنس امپوز کر دیں، تو آپ کو اسٹیبلٹی بھی ملے گی، آپ کو سیکیورٹی ملے گی. ایسی سیکیورٹی، ایسی اسٹیبلٹی ملے گی جو سی پیک کے لیے بھی مددگار ہوگی، چینیوں کو بھی خوش کرے گی، ویسٹرن اسٹیک ہولڈرز کو بھی خوش کرے گی، اور ہم اپنی مرضی سے ایس آئی ایف سی اور اس قسم کی چیزوں کو لے کر آگے چل سکیں گے. اور جو ہم سے مغربی ڈیمانڈ ہے کہ ہندوستان کو انگیج کریں، اس سے پہلے اگر ہم پاکستان کی پالیٹکس کو کنٹرول کر لیتے ہیں اور اس کے بعد ہم انڈیا کو بھی کسی شریف خاندان وغیرہ کے تھرو انگیج کرتے ہیں، تو یہ کہانی بھی ہماری چل جائے گی. یہ ان کی انٹرپریٹیشن اس قسم کی لگتی. اچھا، اب اس کو ایک چیز اور بھی ذہن میں رکھیے، یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے، اس کو میں نے کئی دفعہ پہلے بھی کہا ہے. جنرل باجوہ نے جب جنوری 2021 میں ہندوستان کے ساتھ سیز فائر کیا، جس کو ایل او سی کے اوپر سیز فائر کیا جو ابھی تک چل رہا ہے بائی اینڈ لارج، تو اس سے پہلے یہ ذہن رکھیے کہ 2019 میں چین اور ہندوستان کے درمیان گالوان پہ ہمالیاز میں ایک اسٹینڈ آف ہوا، جس کے بعد ہندوستان میں یہ فیلنگ تھی کہ ہم ایک ٹو فرنٹ سچویشن میں، دو نیوکلیئر کنٹریز کے درمیان میں پھنس گئے. جب پاکستان نے ان کے ساتھ سیز فائر کیا، جس کو بہت بڑی کامیابی بتایا گیا پاکستان اور ہندوستان میں ان جنوری 2021، تو انفیکٹ پاکستان نے ہندوستان کے اوپر جو بڑھا ہوا پریشر تھا چین اور پاکستان کا کمبائنڈ، اس میں بہت بڑی کمی لائی، اس میں بہت زیادہ وہ پریشر جو ہے وہ ریڈیوس ہو گیا. کیا جنرل باجوہ کا سیز فائر کے اندر چائنیز ٹیسٹ اپروول تھا؟ یہ ہمیں ویسے ٹھیک طرح سے نہیں پتہ، لیکن اس کو ذہن میں رکھیں تو آپ کو چیزیں سمجھ آتی ہیں. اب ایک چیز یہ دیکھیے کہ جو اسٹیٹمنٹس کے فرق انہوں نے ڈپلومیٹ نے واضح کیے ہیں، اس میں ایک بڑا انٹرسٹنگ فرق یہ ہے کہ جو ابھی 2023 اور 2024 کی جو اسٹیٹمنٹس ہیں، اس میں چائنا اور پاکستان پرائیورٹی کے علاوہ چائنا اور پاکستان کا افغانستان کے اوپر پرسپیکٹو پہ بھی آپ کو ایک فرق نظر آتا ہے. چین دیکھتا ہے کہ پاکستان کے اندر انٹرنل سیکیورٹی پرابلم ہے، پاکستان دیکھتا ہے کہ پاکستان کے اندر انٹرنل سیکیورٹی پرابلم جو ہے وہ افغانستان کی وجہ سے ہے. اس لیے اب اسٹیٹمنٹ پہ یہ ہے کہ افغانستان پہ یہ زور دیا گیا ہے افغان طالبان کے اوپر کہ آپ اسے کہتے ہیں رین ان کریں ریجنل ملیٹنسی کو. لیکن ایک ایڈیشنل پرابلم یہ ہے کہ 2022 کی جو اسٹیٹمنٹ ہے، جب، اور وہ ہمیشہ کی پچھلی اسٹیٹمنٹ بھی وہی ہیں، اور 2022 کی جو اسٹیٹمنٹ ہے جب شہباز شریف صاحب کے آنے کے بعد وچ از سم ویئر اراؤنڈ مئی 2022، تو اس وقت اسٹیٹمنٹ یہ ہے کہ سی پیک کو افغانستان تک ایکسٹینڈ کیا جائے گا، اینڈ بوتھ چائنا اینڈ پاکستان آر انٹرسٹڈ ان دی ڈیولپمنٹ آف افغانستان. اچھا، اب جو اس کے بعد اسٹیٹمنٹس آئی ہیں 2023 کی اور 2024 کی، اس میں سے افغانستان کی ڈیولپمنٹ سے پاکستان چین کا انٹرسٹ جو جوائنٹ ہے وہ ختم ہو گیا ہے، اور وہاں سے کہ سی پیک کو افغانستان تک ایکسٹینڈ کیا جائے گا، وہ چیز بھی وہاں سے ختم ہو گئی ہے. اچھا، ایک اور بڑا امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جو ویسے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ سی پیک جو ہے اس کا ایک اپ گریڈڈ ورژن ہوگا 2024 میں، لیکن سی پیک کے اندر کوئی نئی چیز اس میں پروجیکٹ میں ایڈ نہیں ہوئی ہے، بہت سی چیزیں ریڈیوس ہو گئی ہیں. کراکرم ہائی وے کی ایکسٹینشن جو ہے اس کی بات وہاں ضرور ہے، مین ریلوے لائن 1 کے اوپر وہ ہے ادھر ضرور، لیکن اس کے اوپر کوئی پروگرس نہیں ہو سکی. اور کراچی سرکل ریلوے KCR جو ہے، جس کا نمایاں طور پر جو شامل ہے 2022 کے اندر، وہ ختم ہو چکی ہے وہاں سے. اب کراچی ریلوے کا KCR کا کوئی ذکر نہیں ہے. جو 2024 کی اسٹیٹمنٹ ہے وہ یہ کہہ رہی ہے، بائی لیٹرل اسٹیٹمنٹ، کہ چائنیز گورنمنٹ انکریج کرے گی چائنیز کمپنیز کو، کہ چائنیز کمپنیز جو ہیں وہ پاکستان کے اسپیشل اکنامک زونز جو ہیں ان کے اندر انویسٹ کرے. آپ میں سے جو لوگ اس کو فالو کرتے رہے ہیں، آپ واقف ہیں کہ یہ جو اسپیشل اکنامک زونز ہیں، اس کی کہانی بڑی دیر سے چل رہی ہے، ہم اس کا بہت چرچا سنتے چلے آ رہے ہیں. یہ 9 زونز ہیں،
کچھ سندھ میں ہیں، کچھ یہ تمام پاکستان کے پروونسز اور فیڈرل ٹیریٹری میں ڈیوائیڈڈ ہیں، لیکن ان کے اوپر کوئی خاطر خواہ کامیابی جو ہے وہ نہیں ہو سکی۔ میں نے ایک زمانے میں اس کے اوپر بہت زیادہ لکھا ہے 2021-22 میں، اس وقت بھی ہمیں یہی تھا کہ اس پہ کچھ پروگرس ہوگی، لیکن اس پہ پروگرس نہیں ہوئی۔ اب چائنیز نے یہ کہا ہے کہ چائنیز گورنمنٹ جو ہے وہ چائنیز کمپنیز کو انکریج کرے گی کہ وہ پاکستان کی سیکیورٹ اسپیشل اکنامک زونز میں انویسٹمنٹ کریں، لیکن اس میں ایک کیویٹ اور ایک ساتھ ایڈ کر دی گئی ہے، وہ یہ ہے کہ پرووائڈڈ کہ یہ پروجیکٹس جو ہیں یہ مارکیٹ اور کمرشل پرنسپلز پہ پورے اترتے ہوں، یہ مارکیٹ وائز اینڈ کمرشل پرنسپلز پہ کے ساتھ کمپیٹیبل ہو۔ ان ادر ورڈز یہ ہے کہ چائنیز گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ کوئی اسپیشل فیور نہیں ہوگا اگر چائنیز کمپنیز جو ہیں وہ سمجھیں گی کہ مارکیٹ ریکوائرمنٹس یہ اسپیشل اکنامک زونس پورے کر رہے ہیں۔ دس از کوائٹ اے کانٹرڈکشن ٹو دی پاکستانی ایکسپیکٹیشن کہ چین ہماری مدد کرے گا، ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی ہو جائے گی، سن سیٹ انڈسٹریز جو ہیں وہ اسپیشل اکنامک زونز میں آئیں گی۔ چین اس سے پیچھے ہٹتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ جیسے کہ میں نے کہا کہ 2024 میں ایک اپ گریڈڈ سی پیک ورژن کی پاکستان میں تو بہت زیادہ بات کی گئی ہے، لیکن نوٹ کرنے والی بات یہ ہے کہ اس میں کوئی نئے پروجیکٹس جو ہیں وہ ایڈ نہیں ہوئے ہیں۔ فورن پالیسی میں ہائیسٹ پرائیورٹی سے پاکستان جو ہے پرائیورٹی کے اندر آ چکا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا جھٹکا ہے۔ چینی کیا چاہتے ہیں؟ کیا چینیوں نے یہاں پہ میسج جو ہے وہ دیا ہے پاکستان کو؟ چینی چاہتے ہیں کہ پاکستان جو ہیں وہ، جب چینی یہ کہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر سٹیبلٹی ہونی چاہیے تو وہ ایمفسائز کرتے ہیں، اور 2023 میں جب ان کے فارن منسٹر نے اس پہ زور دیا تھا تو اس کی انٹرپریٹیشن بڑی کلیئر تھی کہ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کے اندر پولیٹیکل کنسنسس ہو، پاکستان کے اندر ایک ایگریمنٹ ہو، پاکستان کے اندر جو ایک بہت زیادہ بے چینی پائی جاتی ہے وہ ختم ہونی چاہیے۔ سو پاکستان کے اندر کنسنسس ہو، ایگریمنٹ ہو، جس کے نتیجے میں پاکستان میں سٹیبلٹی ہو، سٹیبلٹی ہوگی تو اکنامک پروجیکٹس اور ڈیولپمنٹ جو ہے وہ ٹیک آف کریں گے۔ سیکیورٹی کا معاملہ یہ ہے کہ پاکستان نے ویسے تو ایک پوری کور بنائی ہوئی ہے چائنیز کو ورکرز اور انجینئرز کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے، لیکن میرا خیال ہے کہ 1 درجن کے قریب واقعات جو ہیں گزشتہ چند برسوں میں ہو چکے ہیں، اور پاکستانی ملٹری ان حملوں پہ قابو پانے میں ناکام نظر آتی ہے۔ چائنیز پوائنٹ آف ویو سے آپ دیکھیں، یا تو یہ پاکستان کی کیپیسٹی ایشو ہے یا یہ لیک آف ول ہے۔ کچھ پاکستانی پولیس آفیسرز کے ساتھ میری ایک دفعہ کراچی میں بڑی ڈیٹیل سے ملاقات ہوئی، جب چائنیز ایمبیسڈر جو ہیں ان کے اوپر ایک سیوسائڈ حملہ یا اسیسینیشن اٹیمپٹ ہوئی تھی کوئٹہ کے سرینا ہوٹل میں۔ پاکستانی پولیس آفیسرز نے بہت دبے الفاظ میں مجھے یہ کہا کہ چائنیز کے ساتھ جو ڈپلومیٹس ہیں ان کے ساتھ جب ان کی بات ہوئی تو چائنیز ڈپلومیٹس کو یہ بہت شک تھا کہ پاکستانی سسٹم کے اندر سے بھی کوئی ایلیمنٹس ایسے ہیں جو کوآپریٹ کر رہے ہیں ان آؤٹ سائڈ اٹیکر سے، جو کہ چائنیز ایسٹس کو اور چائنیز ڈپلومیٹس یا ایمبیسڈر کو جنہوں نے ٹارگٹ کرنے کی کوشش کی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کا کہنا یہ تھا کہ چائنیز ایمبیسڈر کی جو موومنٹس ہیں وہ ٹاپ سیکرٹ تھیں، اور کس وقت وہ کوئٹہ کے سرینا ہوٹل میں پہنچیں گے یہ چیز بالکل کلاسیفائڈ ٹاپ سیکرٹ تھی، لیکن جو بوم بلاسٹ کرنے والا یا جو بھی سیوسائڈ بامبر تھا اس کے پاس بڑی پریسائز انفارمیشن تھی۔ میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ چائنیز کو یہ بہت شک رہا ہے کہ پاکستانی سسٹم کے اندر ایسے ایلیمنٹس ہیں جو کہ چینیوں پہ حملے کو فیسیلیٹیٹ کر رہے ہیں یا ایسی انفارمیشن انہیں دے رہے ہیں۔ اس موقع پہ پاکستانی لوگوں کے لیے یہ سوال بھی اٹھانا بہت زیادہ ضروری ہے کہ آخر وہ کس قسم کے عناصر اور انٹرسٹ ہیں جو چینی انجینئرز، ورکرز اور ایسٹس کے اوپر حملہ کر رہے ہیں۔ ایک کامن سینس سے بات سمجھ آتی ہے کہ چینیوں پہ حملے صرف پاکستان میں اس وقت شروع ہوئے ہیں جب چینیوں نے 2014-15 کے بعد 14 میں انہوں نے سی پیک کو بیلٹ روڈ انیشیٹو کا فلیگ شپ پروجیکٹ جو ہے وہ اس کو ڈکلیئر کیا، یعنی دنیا میں جو 100 سے زیادہ ممالک کے اندر بیلٹ روڈ انیشیٹو کو انیشیٹ کیا گیا اس میں سب سے امپورٹنٹ سی پیک کو انہوں نے قرار دیا۔ یہ اس کے بعد ہی ہے، ورنہ چینیوں پہ کبھی پاکستان میں انگلی کسی نے اٹھائی نہیں، حملے کرنے تو دور کی بات تھی۔ اس کے بعد ہی مختلف قسم کے آپ کہہ رہے ہیں ٹرائبل ایلیمنٹس ہیں یا ملیٹنٹس ہیں، اور مختلف قسم کی تھیریز اور آرگومنٹس جو ہیں وہ شیپ ہوئے ہیں۔ اس سے پہلے 50 سال میں کسی نے چینیوں کو ٹارگٹ نہیں کیا۔ میری ناقص رائے ہے کہ چینیوں پہ جتنے بھی حملے ہوئے وہ وہی طاقتیں کر رہی ہیں جو سی پیک کو، بیلٹ روڈ انیشیٹو کو جو ہے اس کو فیل کرنا چاہتی ہیں۔ لیکن اگر پاکستانی نیریٹو دیکھیں تو ہم مسلسل ان کو کبھی ٹرائبل ملیٹنٹس کہتے ہیں، کبھی ہم ان کو افغانستان سے جوڑ دیتے ہیں، کبھی کسی اور چیز جوڑ دیتے ہیں۔ ان ادر ورڈز یہ ہے کہ ہم اپنے ڈسکرپشن اور انالیسس میں بھی واقعے کی تہ تک جو ہے وہ نہیں پہنچنا چاہتے کہ آخر وہ کون سے عناصر ہیں۔ اگر عناصر وہی ہیں جو بیلٹ روڈ انیشیٹو اور سی پیک کا ورلڈ وائڈ یا بیلٹ روڈ انیشیٹو کا راستہ روکنا چاہتے ہیں، تو دوسری طرف پاکستان کے جو رجیمز ہیں وہ انہی عناصر، انہی فورسز کے اوپر ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ ہیں اپنی اکنامک
सस्टेनेंस के लिए और अपनी इकोनॉमी को आगे बढ़ाने के लिए। और यही वो फोर्सेस और अनासर हैं जो ये चाहते हैं कि पाकिस्तान का सिस्टम हिंदुस्तान को एंगेज करे। और आप देख रहे हैं कि गुज़िश्ता चंद दिनों से एक बार फिर ये खबरें आपके सामने हैं कि नवाज़ शरीफ साहब भी उस हवाले से कोशिश कर रहे हैं। पाकिस्तान के जो एम्बेसडर हैं अमेरिका के अंदर, उन्होंने भी किसी एक तकरीब के ऊपर इस किस्म की एक स्टेटमेंट दी है। तो चीज़ें एक डायरेक्शन में ले जाने की जो है वो कोशिश की जा रही है। ये वो सारी सूरत हाल है जिसे चीनी माइंड बड़े गौर से देख रहा है। जैसा कि मैंने आपको कहा कि चीनी एक सटल तरीके से रिएक्ट करते हैं, उनका सिस्टम बहुत मैच्योर है। एग्जाम्पल मैंने आपको हेनरी किसिंजर वर्सेस माओ ज़ेडुंग की दे दी। इफ़ आई हैव करेक्टली रिमेंबर कि ये निक्सन और माओ ज़ेडुंग में बात हुई थी। मेरा ख्याल है किसिंजर और माओ ज़ेडुंग के दरमियान ही ये बात हुई थी। पाकिस्तान की जो इस्टेब्लिशमेंट है वो अक्सर चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी और चाइनीज़ रजीम को अपने साथ कंफ्यूज करती है। पाकिस्तान में एक सुपरफिशियल एनालिसिस किया जाता है कि चूँकि चाइनीज़ सिस्टम में अथॉरिटेरियनिज़म से प्रोग्रेस हुई है, पाकिस्तान के अंदर भी बाज़ ये लोग समझते हैं कि प्रोग्रेस और डेवलपमेंट के लिए अगर आप सख्ती से चीज़ें कंट्रोल कर लें, अथॉरिटेरियनिज़म हो, लोग बोल ना सकें, डिसेंटिंग वॉइसेस ना हो, क्रिटिसिज्म ना हो, तो शायद आप बहुत तेज़ी से तरक्की कर लेंगे। उसमें चीन की, साउथ कोरिया की, बाज़ मुल्कों की एग्जांपल जो है वो उसमें दी जाती है। हालांकि चाइनीज़ सिस्टम के अंदर और पाकिस्तानी जो अथॉरिटेरियनिज़म है मिलिट्री रिलेटेड GHQ की, उसमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। चाइनीज़ कम्युनिस्ट पार्टी ने मॉडर्न चाइना को क्रिएट किया। ये एक मिलिट्री फोर्स नहीं है, ये एक प्योरली पॉलिटिकल फोर्स है जिसने जो फॉरेन पावर सपोर्टेड नेशनलिस्ट चाइना था 1920 के बाद उसके खिलाफ जंग लड़ी। और 30-35 बरस की कम्युनिस्ट वर्सेस कम्युनिस्ट पार्टी चाइना वर्सेस नेशनलिस्ट की जो जंग थी, जिसमें क्यांग काई शेक जो हैं वो दौड़ के चले गए फॉर्मोसा के आइलैंड में, जिसे अब आप ताइवान कहते हैं। तो इस पूरी जो जंग है, इसमें जो ताकत है, ये जो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना है, ये बुनियादी तौर पे एक पॉलिटिकल एंटिटी है, ये एक इंटेलेक्चुअल आइडियोलॉजिकल फोर्स है। चेयरमैन माओ ज़ेडुंग अपनी जवानी में अर्ली टाइम पीरियड में एक लाइब्रेरियन थे जिन्होंने चीन की तमाम तहजीब, कल्चर, तारीख़ और ख़ित्ते की तारीख़ पे उनका बहुत अबूर था। यही सूरत हाल चो एन लाई की थी, यही कम्युनिस्ट पार्टी के एक्चुअल जो इनिशियल फाउंडर्स थे। सो कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना एक खालिस्तान पॉलिटिकल फोर्स है, अथॉरिटेरियन ज़रूर है, लेकिन उनकी एक हिस्टोरिकल, कल्चरल, सिविलाइजेशनल सेंस ऑफ डायरेक्शन है। उनका किसी भी तरह से एक मार्शल आर्ट, GHQ, मिलिट्री ऑफिसर्स के साथ उनका कोई कंपैरिजन नहीं है। लेकिन पाकिस्तानियों ने एक सुपरफिशियल एनालिसिस ये कर रखा है कि शायद आप चीज़ों को अगर एक मिलिट्री स्टाइल से कंट्रोल कर लें तो फिर आप डेवलपमेंट भी डिलीवर कर सकते हैं। ये डिप्लोमेट का आर्टिकल मैं समिंग अप के कहूँगा कि ये उन ख़तरात की तरफ पॉइंट आउट करता है। ये कह लें कि चीज़ यहाँ तक आ चुकी है और अब पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट को दो चीज़ें यहाँ पे करनी है अगर वो इसको समझ सकें। एक तो उनको पाकिस्तान के अंदर पॉलिटिकल कंसेंसस पैदा करना है। चीनी ये नहीं कह रहे कि इमरान खान अच्छा है या नवाज़ शरीफ बुरा है या आपने क्या करना है। चीनी ये कह रहे हैं कि आप अपना हिसाब किताब करें और पाकिस्तान में जो सियासी बेचैनी है, जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, उसे ख़त्म करें, स्टेबिलिटी लेके आएँ, सही फ़ैसले करें। दिस इज़ व्हाट चाइनीज़ आर सेइंग। और दुनिया की हर बड़ी ताकत आपको यही कहेगी, हर फ़िलॉसफी भी आपको यही कहती है। जो भी बड़ी फ़िलॉसफी होती है पॉलिटिकल साइंस, वो आपको स्पेसिफिक इंस्ट्रक्शंस नहीं देती, वो आपको जनरलाइज़ पैराडाइम प्रोवाइड करती है। चाइनीज़ आपको कह रहे हैं कि आप पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेके आएँ, पॉलिटिकल कंसेंसस लेके आएँ, एग्रीमेंट लेके आएँ, आपकी सियासत में और रियासत के अंदर जो डिसएग्रीमेंट है उसमें कमी करें। हमारे यहाँ इंटरप्रिटेशन ये हो रही है कि वीगो के ज़रिए मार पीट के, उठा के, कत्लेआम करके, जेल में डाल के आप डिसएग्रीमेंट ख़त्म करेंगे, यानी आप खामोशी पैदा करेंगे। चीनी कह नहीं रहे। चीनी आपको खालिसन जेन्युइन स्टेबिलिटी की बात कर रहे हैं। दूसरी जो चीज़ चीनी कह रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि उन्हें ये शक है कि आप उनकी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उनको सिक्योरिटी जेन्युइन फ्राहम नहीं कर रहे। आप बार बार इसको मिलिटेंट अटैक को कैपेसिटी इशू कह रहे हैं। उन्हें शक ये है कि ये आपकी सिंसेरिटी का भी इशू है, ये आपकी मोटिवेशन और विल का भी इशू है। ये किसी हद तक उनको इसमें एक कॉम्प्रोमाइज़ का एलिमेंट जो है वो नज़र आता है। अभी इतना ही, फिर आपसे मुलाकात होती है। थैंक यू।